नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूं। वो एक ऐसा अमल है जो कि आपने सब्ज इलायची के चंद दानों पर करना है। 3 दानों का ये अमल इंशाअल्लाह ताला ऐसे फवायद आपको हासिल होंगे इसके करने से। इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़कर अगर आप इन दानों को अपने घर में महफूज कर लेंगे, रख लेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जब आप इसको इस्तेमाल में लाएंगे तो आपको क्या क्या इसके फायदे हासिल होंगे जानकर आप जरूर इस अमल को करने पर मजबूर हो जाएंगे और आज ही आप ये अमल जरूर कर लेंगे। बहुत ही आसान सा अमल है, बहुत ही पावरफुल अमल है। इंशाअल्लाह इसको करने के बाद आपको बहुत ज्यादा फायदे हासिल होने वाले हैं जो आज मैं इस वीडियो में आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने आपसे जिक्र किया कि आज का जो अमल है वो 3 इलायची के दानों पर या चंद इलायची के दानों पर आपने सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़नी है। उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जब आप इसको इस्तेमाल में लाएंगे या आप इसको इस्तेमाल में लाना शुरू करेंगे तो इसके क्या क्या फवायद आपको हासिल हो सकते हैं वो आज इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में मुकम्मल तौर पर मैं आपसे वीडियो में जिक्र करने वाली हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि सब्ज इलायची जो है वो पाको हिंद समेत एशियाई ममालिक में घरों में आम तौर पर मिल जाती है। तो इसको हासिल करना या इसको लाना मुश्किल बात नहीं है। अगर आपके घर में मौजूद है उसके ऊपर आपने अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने के बाद सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा सूरतुल फातिहा पढ़ लेनी है और आपने रख लेनी है। ज्यादा अगर मिकदार में लेना चाहें तो आप ज्यादा मिकदार में लेकर एक ही मरतबा ये अमल करके आप उसको रख लेंगे। उसके अलावा आप इसको किस तरह से इस्तेमाल करेंगे, क्या आपको इसके बेशुमार फायदे हासिल होंगे वो मैं आपसे जिक्र करी हूँ कि रियासत मैसूर की इलायची जो वो बेहतरीन इलायची कहलाती है, मगर उसके अलावा दुनिया के तकरीबन तमाम ममालिक में ये इलायची पाई जाती है जिसको हम उर्दू हिंदी में इसे हम छोटी इलायची या सब्ज इलायची के नाम से हम इसको जानते हैं और अंग्रेजी में हम इसको कार्डामोन कहते हैं। छोटी सी इलायची बड़े बड़े फायदे रखती है जिनमें चंद एक जो है वो मैं आपसे जिक्र करी हूँ कि ये इलायची जब आप घर में रखेंगे इसका सफूब बना लें या वैसे अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये आपकी तेजाबियत खत्म करने में और ख्वाबदीदगी के खुमार को कम करती है, जबकि मैदे में पानी की मिकदार को कंट्रोल करते हुए गैसेस जो पैदा होती हैं उसको रोकती है। उसके अलावा बदहजमी से होने वाली गैस और सर दर्द के लिए सब्ज चाय में इलायची डालकर पीने से बहुत ज्यादा अफाका हासिल होता है। अक्सर लोगों को बदहजमी होने की वजह से सर में दर्द रहता है या पेट में दर्द रहता है तो उनके लिए इसको सब्ज इलायची इसको कहवे में डालकर इस्तेमाल करने से बेहद फायदेमंद साबित होगी। इलायची मैदे में मौजूद लियाली झिल्ली को मजबूत बनाती है, इसके लिए तेजाबियत के लिए बहुत ज्यादा अक्सीर मानी जाती है। इसको चबाने से मुंह में बनने वाले लुआब में भी इजाफा होता है। ये जो खुराक में आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपके मैदे में जो अल्लाह ताला ने कुदरती जो खुराक को हजम करने की जो एक कुव्वत रखी है इंशाअल्लाह ताला ये उसकी बुनियादी अहमियत का हामिल है कि जब आप इसको खाना शुरू करते हैं तो आपकी वो खुराक जो है वो बेहतरीन तरीके से हजम होना शुरू हो जाती है। इसके अलावा अल्सर की बेशतर इकसाम में भी ये बहुत फायदेमंद साबित होती है। तबखीर या अल्सर में इसका जो मुरक्कब है इंशाल्लाह बेहद मुफीद आपके लिए साबित होता है। आपने सब्ज इलायची को इंशाल्लाह इसको आपने सफूब बनाकर रख लेना है और आप थोड़ी सी इलायची को इस तरह से इस्तेमाल करें कि खाने के बाद आप थोड़ी सी लेकर उसको पानी के साथ या किसी भी चीज के साथ आप इस्तेमाल करना चाहें तो आप ले सकते हैं। अगर आप इसका कहवा पीना चाहें तो आप इसको कहवे के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा ये हैजा और दस्त में ये इसका अर्क जो है अगर इसको इस्तेमाल किया जाए या इसका कहवे को इस्तेमाल किया जाए तो इंशाल्लाह इसका अर्क बेहद मुफीद आपके लिए साबित होगा। उसके अलावा अगर इलायची को आप इसहाल के लिए कमजोरी के लिए बहुत ज्यादा मुफीद है, आप इसको थोड़ी सी पीस कर इसका सफूब बनाकर अगर आप पानी के हमरा लेंगे तो इंशाल्लाह 2-3 दिन के इस्तेमाल से ही आपको कमजोरी इसहाल में बेहद फायदा महसूस होगा। और इसके अलावा अगर आपकी सांस से बदबू आती है, हजार कोशिश के बावजूद भी वो खत्म नहीं होती है तो आपने इलायची को इसी तरह से इस्तेमाल करना है सफूफ के तौर पर। ये वैसे एक इलायची को अगर आप चबाएंगे तो इंशाल्लाह ये एंटी बैक्टीरियल
خصوصیات کی حامل ہے۔ اس کی تیز خوشبو سے منہ کی بدبو جو ہے وہ دور ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ بدبو دور ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے نظام انہضام کو بھی بہتر بناتی ہے۔ آپ کے جو منہ سے ایک بدبو پیدا ہوتی ہے اس کی بڑی وجہ نظام انہضام کی خرابی بھی ہوتی ہے۔ تو جب آپ یہ الائچی کو استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں سفوف کی صورت میں یا ویسے چبانے کی صورت میں، تو یہ سبز الائچی آپ کے منہ سے بدبو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ اور بھی ڈیزیز میں آپ کی بہت زیادہ اچھی ثابت ہوتی ہے۔ آپ کے منہ کے السر کے لیے، منہ کے چھالوں کے لیے، خناق کے لیے، ٹونسس کے لیے، یعنی کہ خناق کھانسی کو کہتے ہیں، ٹونسس وغیرہ میں بھی اس کو استعمال کرنے کا بہت زیادہ فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر سبز الائچی کا سفوف آپ آدھی چمچ صبح نہار منہ مسلسل استعمال کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پسینے کی بدبو بھی ختم ہو جائے گی اور وہ خوشبو میں تبدیل ہو جائے گی۔ یہ ایک قدرتی تجربہ ہے۔ انشاءاللہ جب آپ استعمال میں اس کو لانا شروع کریں گے تو آپ اس کا خود بخود انشاءاللہ اس کو دیکھیں گے کہ کس طرح سے آپ کی پسینے سے بدبو ختم ہو جائے گی۔ الائچی جو پھیپھڑوں میں خون کے دورانیہ کو بھی بڑھا دیتی ہے، اور اس کے علاوہ نزلہ، زکام، کھانسی، دمہ کے امراض میں بھی آپ کو بہت زیادہ آرام پہنچاتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بلغم کو باہر نکالنے کے لیے انتہائی مددگار ثابت ہوتی ہے۔ تو اگر دمہ کے مریض اس کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ آدھی چمچ آپ اگر پاؤڈر کو دن میں آپ استعمال کریں نہار منہ، یا دن میں 1 سے 2 مرتبہ اگر آپ استعمال کریں ہر کھانے کے بعد بھی، تو آپ ڈپریشن، سٹریس اور دیگر دماغی نفسیاتی امراض میں بھی آپ کو یہ بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگی کہ آپ کو ڈپریشن نہیں ہوگا۔ سٹریس کے اکثر لوگ مریض رہتے ہیں، نفسیاتی مریض بن جاتے ہیں سوچ سوچ کر، تو انشاءاللہ ان امراض میں بھی یہ بہت فائدہ مند ثابت ہوگی، کیونکہ الائچی میں میگنیشیم، پوٹیشیم، کیلشیم کے مرکبات بھرپور طور پر موجود ہوتے ہیں، تو اس لیے یہ خون میں ایک الگ سے الیکٹرولائٹس کے لیے بہت زیادہ اچھا ثابت ہوتا ہے، جو کہ صحت کا خزانہ ہے۔ الیکٹرولائٹس اس میں بہت زیادہ ہیں۔ انشاءاللہ جب آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ کے لیے صحت کا ضامن یہ بنے گی۔ اس کے اجزاء جو ہے وہ دوران خون کو بہتر بنانے میں اور بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھنے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ اس طرح سے الائچی کو روزانہ استعمال کریں گے، بہت ساری الائچیوں پر آپ ایک دم سے آپ ان پر صرف اور صرف 7 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھ کر آپ اپنے پاس رکھ لیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو یہ تمام تر فوائد اس کے حاصل ہوں گے۔ عمل میں اس وجہ سے ذکر کر دیتی ہوں کہ دیکھیں قرآن کریم کی ایک جب چیز جو سورۃ الفاتحہ ہے، ہر بیماری سے شفا ہے، اور اس کے علاوہ یہ تمام بیماریاں جو میں نے آپ سے ذکر کی انشاءاللہ آپ کو اس میں فائدہ مند ثابت ہوگی، لیکن اگر آپ نے اس پر سورۃ الفاتحہ کو پڑھا ہوا ہوگا تو آپ کو بے حد اس کے فائدے جو وہ ڈبل ٹرپل کر کے آپ کو اس کو حاصل ہوں گے۔ تو آپ اس کو ضرور کر لیا کریں، جو آپ سے عمل ذکر کیا جائے اس کو کر کے آپ انشاءاللہ استعمال میں لانا شروع کریں گے تو آپ کے جسم میں ہونے والی تبدیلیاں آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی چیز اس دنیا میں آپ کے لیے پیدا فرمائی ہے یا آپ کے سامنے نظروں کے سامنے جو موجود ہوتی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے ہزاروں فائدے رکھے ہیں۔ تو انشاءاللہ جب آپ کو وہ فائدے آپ کو مستقل طور پر ملنا شروع ہو جاتے ہیں تو آپ اپنے جسم میں تبدیلی بھی محسوس کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ اس کو استعمال کریں، آپ دیکھیں گے کہ آپ کو بہت زیادہ اس کا فائدہ حاصل ہوگا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔